फौज का किसी भी सियासी अमल से बिल वास्ता या बिला वास्ता कोई ताल्लुक नहीं। इलेक्शन रिफॉर्म्स, नैब या दीगर मामलात, ये काम सिविल इंतजामिया ने खुद करने हैं। अस्करी क़यादत ने पार्लिमानी रहनुमाओं पर वाज़ेह कर दिया। गुज़श्ता हफ्ते आर्मी चीफ और DGISI से मुलाकात में रहनुमाओं का नैब पर खदशात का इजहार। अस्करी क़यादत ने कहा, नैब को खुद बनाया, इसमें हमारा कोई किरदार नहीं। कोई तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किसी ने नहीं किया सिवाय इसके कि भाई ये केसेस हैं, ये हैं, वो है, फलां है। जो नैब के केसेस हैं उन्होंने कहा ना नैब का बंदा हमने अपॉइंट किया है, ना इलेक्शन कमीशन हमने अपॉइंट किया है। आर्मी चीफ से होने वाली मुलाकात में ऑपोजिशन बार्गेनिंग में लगी हुई थी। वज़ीर रेलवे शेख रशीद का इल्जाम, कहा मुलाकात में तमाम पार्लिमानी रहनुमा मौजूद थे। गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बनाने की तजवीज़ पर इत्तफाक हुआ। जो भी मुंतखब हुकूमत होगी फौज उसका साथ देगी। वज़ीर आज़म इमरान खान से आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुलाकात। वफाकी वज़ीर भी मीटिंग में मौजूद रहे। मुल्की सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। वज़ीर आज़म को LOC पर भारतीय जारहियत पर ब्रीफिंग दी गई। अक़वाम मुत्तहिदा इजलास से पहले फौज को बदनाम करना भारतीय साजिश का हिस्सा है। मुस्लिम लीग नून ने एक बार फिर भारतीय एजेंडे को फरोग़ दिया। वज़ीर आज़म इमरान खान के हुकूमती तर्जुमानों के इजलास में गुफ्तगू, कहा APC में बैठे चेहरों और उनके ज़ाती मकासद से कौम आगाह है, कौमी इदारों के साथ खड़ी है, इदारे एक पेज पर और मुल्की इत्तेहाद की जमानत है। अमीरुल मोमिनीन बनने का जो एक सौदा उनके दिमाग में समाया हुआ है। नवाज शरीफ साहब ने इलेक्शन के प्रोसेस को मशकूक बनाने की कोशिश की। 20 और 30 साल से बनाई हुई जायदादें वो भी दाव पे लगी हुई, तो इनके लिए तो ये जिंदगी और मौत का मसला है। वज़रा का ऑपोजिशन को तगड़ा जवाब। कल का खिताब तज़ादात का मजमुआ था। अलायंस जान ले, इन्हें कभी NRO नहीं मिलेगा। शाह महमूद कुरैशी का ऐलान। फवाद चौधरी ने कहा, नवाज शरीफ के जहन में हमेशा अमीरुल मोमिनीन बनने का खत रहा। खुद लंदन में बैठकर कहते हैं कौम बाहर निकले। असद उमर बोले, एक दूसरे का पेट फाड़ने वाले कल मुत्तहिद हो गए। शिबली फराज ने कहा, नवाज शरीफ हुकूमत ना बना सके इसलिए सीख पाए। चौधरी से कम सेहतमंद नहीं लग रहे थे। अल्लाह ताला ऐसे ही तंदुरुस्त रखे उनको। मुझे तो खैर पहले दिन से पता था उन्होंने वापस नहीं आना। असद भाई नहीं मान रहे थे और बाकी लोग जो है वो कह रहे थे कि आ जाएंगे। नवाज शरीफ की सेहत पर गुस्सा के लाइव पोस्ट में तबसरे। नवाज शरीफ कल फवाद चौधरी से ज्यादा सेहतमंद लग रहे थे। असद उमर का चुटकुला। फवाद चौधरी बोले, मुझे पहले दिन से ही पता था नवाज शरीफ वापस नहीं आएंगे, बस असद उमर ही नहीं मान रहे थे। नवाज शरीफ की मेडिकल रिपोर्ट जाली है, ना मेडिकल बोर्ड को बेवकूफ बनाया गया। वजीर सेहत पंजाब डॉक्टर यास्मीन राशिद की वजाहत। कहा, बड़ी अच्छी बात है कि नवाज शरीफ बगैर इलाज के ठीक हो रहे हैं। अगर उन्होंने सियासत करनी है तो मुल्क में वापस आकर करें। नवाज शरीफ के मुशीरों ने उनके पांव पर फिर कुल्हाड़ी मारी। जाती शुजात का APC पर रद्द-ए-अमल। नवाज शरीफ ने कहा, मुल्क को लेबॉर्ट्री बना दिया गया, जबकि इस लेबॉर्ट्री की बुनियाद उन्होंने खुद रखी। उन्होंने अपनी तकरीर में रैगिंग का हवाला तो दिया, लेकिन अपने हक में की गई धांधली को भूल गए। सरबराह काफिले एक बरस पड़े। APC का हासिल वसूल शहबाज शरीफ की सियासी तबाही के अलावा कुछ नहीं। ऑपोजिशन ने अगले 4 माह का करप्शन प्लान तय किया। वजीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान की हिज़्ब इख्तिलाफ पर लफ्जी गोलाबारी। बयान देते वक्त पीछे रखी बंदूक उठाना भूल गए। बंदूक की नुमाइश गलती थी या ऑपोजिशन के लिए इशारा। सोशल मीडिया पर नई बहस छिड़ गई।
منی لانڈرنگ کے ریفرنس میں شہباز شریف کی عبوری ضمانت میں کل تک توسیع. نواز شریف کی واپسی سے متعلق سوال پر جواب دیا. ان کی صحت کے بارے میں ڈاکٹرز بھی بتا سکتے ہیں. ہر بار اپوزیشن میں پڑنے والی پھوٹ پر بولے اس بار سیمنٹ استعمال کیا ہے, دراڑیں نہیں پڑیں گی. مولانا ناراض نہیں تھے, یہ جمہوریت کا حسن ہے. ہیپی برتھ ڈے بلاول بھٹو. پیپلز پارٹی آج چیئرمین کی سالگرہ منا رہی ہے. لاہور بے نظیر گراؤنڈ میں جلسہ, کیک کاٹا جائے گا. نواز شریف اور مریم نواز نے بھی ٹویٹر پر سالگرہ کی مبارکباد دی. مریم نواز کا کل کی مہمان نوازی پر بلاول بھٹو سے اظہار تشکر. سپریم کورٹ کا نیو یارک حملہ کیس کے ملزم طلحہ ہارون کو امریکہ کے حوالے کرنے سے روکنے کا حکم. اگر پاکستان اور امریکہ کے درمیان معاہدہ نہیں تو حوالگی کیسے ہو سکتی ہے؟ کون سے شواہد ہیں جن کے بنا پر ملزم کو حوالے کیا جائے؟ جسٹس قاضی امین کا سوال. عدالت نے امریکہ اور برطانیہ کے ساتھ ملزمان کے تبادلوں کے معاہدوں کی تفصیلات مانگ لی. وزیر اعظم کے سامنے جب بھی معاملہ لایا گیا وہ حل ہوا. اسلام آباد ہائی کورٹ کا اظہار اطمینان. وفاقی دارالحکومت میں بڑھتے جرائم کے خلاف کیسز کی سماعت. شہزاد اکبر عدالت میں پیش ہوئے. چیف جسٹس اطہر من اللہ نے کہا پورے شہر میں مفادات کے ٹکراؤ کے علاوہ کچھ نہیں ہو رہا. ایلیٹس کلچر اب ختم ہونا چاہیے. عدالت کا مشیر داخلہ کو 3 ہفتے میں رپورٹ جمع کرانے کا حکم. آپ ہمیں بولنے دیں. نہیں, ہم نے تو آپ کو نہیں بس ہم نے آپ کو I didn't interrupt you. Sit down. You don't have the floor. کہ الیکٹرک کی کارستانیوں پر شہریوں کا پارا ہائی. کراچی کے نجی ہوٹل میں عوامی سماعت کے دوران احتجاج. لائسنس منسوخ کرنے کا مطالبہ. تاجروں کی نئی بجلی کمپنی بنانے کی پیشکش. ایم کیو ایم کے خواجہ اسحاق, پیپلز پارٹی کے کمال اصفر اور جماعت اسلامی کے حافظ نعیم کے درمیان تلخ جملوں کا تبادلہ. شور شرابے اور بدمستی پر سماعت ختم. ثانیہ موٹروے کو 13 روز گزر گئے. ملزم عابد اور پولیس کے درمیان آنکھ مچولی جاری. عابد انتہائی مطلوب ملزم قرار. گرفتاری کے لیے آگاہی ویڈیو اور پمفلٹس بھی جاری. ملزم کو مزاروں اور سرکس اور دیگر مقامات پر تلاش کیا جائے گا. پولیس کا مراسلہ. محافظ خود خطرہ بن گئے. گجرانوالہ میں ایس آئی کی لڑکی سے مبینہ زیادتی. معمول فرانسک لیبارٹری بھجوا دیے گئے. ابتدائی طبی رپورٹ میں لڑکی کے جسم پر تشدد کے نشانات. اے ایس آئی مبشر کے خلاف مقدمہ درج. معطل کر کے محکمانہ کارروائی شروع کر دی گئی. حجرت شاہ مقیم ایک اور افسوسناک واقعہ. 4 ڈاکوؤں کی خاتون سے اجتماعی زیادتی. لاکھوں روپے اور زیورات پر بھی ہاتھ صاف کر گئے. شہریوں کا احتجاج. ٹائر جلا کر قصور ملتان روڈ کو بلاک کر دیا. ملزموں کی گرفتاری کے لیے ٹیمیں تشکیل دے دی. ڈاکٹر مہا قتل کیس میں نامزد 2 ملزم عبوری ضمانت مسترد ہونے پر فرار. تفتیشی افسر نے پکڑنے کی کوشش کی مگر بے سود. غفلت برتنے پر کورٹ پولیس اہلکار کے خلاف مقدمہ درج. پولیس کے مطابق ملزم عدالت سے لاک اپ لاتے ہوئے زنجیر سے ہاتھ نکال کر بھاگ گیا. کراچی میں پی آئی اے پائلٹ کے گھر ڈکیتی. 3 مسلح ڈاکوؤں کو اہل خانہ کو یرغمال بنا کر لوٹ مار. 80 لاکھ کے زیورات اور قیمتی سامان لوٹ کر فرار. مقدمہ درج. چکفاٹ میں افسوسناک حادثہ. تیز رفتار وین کھائی میں جا گری. 8 افراد جاں بحق, 10 سے زائد زخمی. ہسپتال منتقل. بنو میں پرانی دشمنی 5 جانیں لے گئی. فریقین میں فائرنگ. 5 افراد جاں بحق, 4 زخمی. زخمیوں کی حالت تشویشناک. کراچی سائٹ ایریا میں فیکٹری کا ایک حصہ گر گیا. 1 ملازم زخمی. فیکٹری کی عمارت خستہ حال تھی. مالک کو مسلسل شکایت کی. ملازمین کی دہائی. ایڈمنسٹریٹر کراچی کہتے ہیں فیکٹری مالک کے خلاف مقدمہ درج کیا جائے گا.